डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे शायर मेरा सासा के एक और एपिसोड के साथ आपका मेज़बान मियाँ मोहम्मद राशिद एडवोकेट हाज़िर है। नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम के मेहमान शख्सियत का तारुफ़ करवाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आपने वो गाना तो सुना होगा, रोक सको तो रोक लो तब्दीली आई रे। इस गाने के खालक शायर हमारे साथ आज मौजूद हैं। नाज़रीन, इस गाने ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को कदमों पर ला खड़ा किया और उन्हें हुकूमत की कुर्सी पर ला बैठाया। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 22 साल तक जद्दोजहद करती रही, लेकिन वो हुकूमत ना बना सकी। लेकिन इस गाने ने पाकिस्तान के कुर्बो जवार में हर बड़े से बच्चे की ज़बान पर यह ज़बान ज़द-ए-आम रहा। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल के साथ साथ दूसरे गुलकारों ने इस गाना को गाया और इस गाने ने पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की। अगर मैं बात करूं पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर के जो मशहूर गुलकार हैं, उन्होंने भी इनके लिखे हुए गाने गाए, जिनमें अबरारुल हक, सायरा नसीम, हमेरा चन्ना, नसीबो लाल, नूरा लाल और दीगर बहुत सारे गुलकार जो कि इनके लिखे हुए गाने गा चुके हैं। मेरी मुराद जनाब मुनव्वर मसूद हीरा साहब से है, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। पासबान चैनल और आपकी टीम का मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मेरे लिए इतनी इज़्ज़त अफ़ज़ाई दी, मुझे अपने चैनल में टाइम दिया, और जो आपकी वसासत से लोग देख रहे हैं उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ कि अगर वो मुझे देखना चाहें तो मेरे साथ रहें। इंशाअल्लाह गपशप करते हैं, अच्छा वक्त गुजरेगा। सर बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ये बताइए कि जाए पैदाइश कहाँ की है और अर्ली एजुकेशन कहाँ से हासिल की? भाई, मैं शेखुपुरा का एक गांव है माना वाला, वहाँ से मेरी ज़िंदगी का स्टार्ट हुआ। मैं वहाँ पैदा हुआ, ननियाल मेरे नारोवाल में थे। इब्तदाई तालीम मेरी जो है वो माना वाला से ही है। वहाँ के कोई स्कूल ऐसा नहीं जिसमें मैं पढ़ा नहीं हूँ। तकरीबन तमाम जो स्कूल हैं माना वाले के, मुझे उनमें से इल्म हासिल करने का शर्फ़ हासिल है। मैं उन तमाम उस्ताज़ा का शुक्रगुज़ार हूँ और तमाम स्कूलों का भी जिन्होंने मुझे बर्दाश्त किया। FSC तक मैंने फिर गवर्नमेंट कॉलेज शाहकोट चला गया, वहाँ से FSC की। उसके बाद कुछ हालात ऐसे थे कि मैं ननियाल चला गया, नारोवाल में किला कालर वाला में वो मेरे ननियाल थे। वहाँ से फिर मैं नारोवाल डिग्री कॉलेज में एडमिशन ले लिया। वहीं पे मेरी फ़र्स्ट बुक पब्लिश हुई जिसका नाम था, ये 1997 की बात कर रहा हूँ, उसका नाम था ओले दे वसनीक। फिर वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन की। बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने वहाँ मुझे इज़्ज़त से भी नवाजा, और उस्ताज़ा की मोहब्बतें, वो दोस्तियाँ, वो सारी चीज़ें नारोवाल के आज भी मुझे याद आती हैं। उसके बाद फिर 99 में मैं यहाँ लाहौर आ गया, लॉ में एडमिशन लिया। उसके बाद MA इंग्लिश में एडमिशन लिया, और यहाँ आगे मेरी दूसरी किताब कच दियाँ कंधा पब्लिश हुई। कच दियाँ कंधा में एक मुख्तलिफ इस हवाले से किताब थी कि 47 के बाद यहाँ पर किसी ने भी जो हमारी पंजाबी ज़ुबान की एक सिनफ है बोली, 14 मात्रों की होती है वो बोली, वो किसी ने नहीं लिखी थी और उसके ऊपर तवज्जो नहीं थी। लोग मोस्टली हाइको के ऊपर जा रहे थे। आपको पता हाइको एक वेस्टर्न है या सिनफ है। मैंने वो पहली किताब थी कच दियाँ कंधा, जिसमें मैंने बोलियों की किताब लिखी। और आज मुझे खुशी होती है कि हमारे बहुत से जो पंजाबी के शोरा कराम हैं, मेल और फीमेल, वो आज लिख रहे हैं बोली पे, और मुझे ये खुशी है कि मैंने उनके ज़हनों पे दस्तक दी कि भाई हमारी इतनी प्यारी सी सुरीली सी एक बोली है, इसको भी लेके आएँ, इसको भी देखें, इसके ऊपर भी तवज्जो दें। और आज मैं बहुत से लोगों को जब ये मुशायरों में भी देखता हूँ, TV पे भी देखता हूँ कि बोली को बाकायदा एक पजीराई मिली, उनका भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ। और आपका भी इस हवाले से कि आप भी हमें टाइम देते हैं और करते हैं। तो इस तरह से फिर लॉ करने के बाद मैंने यहाँ लाहौर में सेटल हो गया। तब से लेके अब तक यहीं पे हूँ। इसी दौरान जब बुक्स पब्लिश हुई हैं तो कुछ दोस्त हैं मेरे, शहजाद चांदी साहब से, सिंगर हैं जिन्होंने गीत गाया था इमरान खान जल से जे आज मेरा नचने नु जी करदा है, उन्होंने मुझसे कहा यार मैं कुछ गाना चाहता हूँ, आप मुझे लिख दें। शायरी जो थी वो मेरे उस्ताद हैं, इसमें एहसान बाजवा साहब गखड़ वाली से हैं, डिस्ट्रिक्ट सियालकोट से। उन्होंने मुझे मना भी किया कि यार ये गीत निगारी नहीं करते होते, ये गीत जो होते हैं वो शायरों के लिए अच्छी चीज़ नहीं होते। लेकिन फिर मैंने जब कहा कि ये मेरे दोस्त हैं तो ये चाह रहे हैं, तो फिर उन्होंने मुझे परमिशन दे दी। तब से ये गीतों का सफ़र शुरू हो गया।
اور ان کے لیے گیت لکھتا رہے. اس کے بعد پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر کبھی اکرم رائی صاحب, کبھی ابرار بھائی, کبھی جواد کالوں, کبھی عمران اسماعیل صاحب, کبھی مظہر رائی اور دیگر جو دوست احباب کافی جن کے میں بھی نام بول رہا ہوں وہ مائنڈ نہ کریں. وہ ایک سلسلہ چلتا رہا. 20 سال سے یہ بھی چلتا رہا. ساتھ ساتھ روزگار کے لیے وکالت بھی چلتی رہی, اور آج کل یہ سب کچھ ساتھ ساتھ چل رہا ہے. اتنا سا زندگی کا سٹوری ہے بھائی. اچھا ہیرا صاحب, شاعری ایک مشکل کام ہے, ساتھ وکالت اس سے بھی مشکل کام لے رہا ہے. کیا زندگی سے پیار نہیں ہے؟ زندگی سے ہی تو پیار ہے, اسی لیے تو یہ دونوں چیزیں ہیں. اگر زندگی سے پیار نہ ہوتا تو شاید ایسا بھی نہ ہوتا. اب دیکھیں نا, شاعری ایک آئیڈیلزم ہے, اور وکالت جو ہے یہ ایڈریس کر رہی ہوتی ہے پیورلی میزریز آف لائف کو. تو میں اس حوالے سے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے ایک سوچ بھی دی, اور دوسرا جو معاشرے میں پرابلمز ہیں ان کو حل کرنے کا موقع بھی دیا. اور میں ان دونوں چیزوں کو انجوائے کرتا ہوں اس حوالے سے, اور مجھے بالکل کوئی ڈیفیکلٹی نہیں ہوتی, کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوتا, ٹینشن نہیں ہوتی. اس لیے دونوں چیزیں اپنے اپنی جگہ پہ ہیں. انسان کی زندگی ویسے بھی بھرپور گزارنی چاہیے. فارغ بیٹھنے سے بہتر ہے آپ کچھ لکھ لیں, کسی کا کوئی مسئلہ حل کرنا ہے اس کو پریپیئر کر لیں. بس چل رہا ہے لائف میں, اللہ کا شکر ہے, چلتا رہے. اچھا, کیا سوچ کے لکھ دیا تھا کہ روک سکو تو روک لو, تبدیلی آئی رہے؟ اس گانے نے تو واقعی ہی پاکستان تحریک انصاف کو بلندیوں پر پہنچا دیا, لیکن اس گانے نے آپ کو بلندی تک نہیں پہنچایا. کیسا ہی ہے؟ دیکھیں, شاعر یا لیریسسٹ, یہ تو بحیثیت لیریسسٹ لکھا گیا گانا ہے نا. تو اس نے جب لیریسسٹ بولتا ہے تو اس نے تو گلوکاروں کی آواز میں کرنا ہوتا ہے. اور ہمیشہ یہاں پہ ایک چیز رہی ہے ہندوستان میں بھی دوسرے میں بھی, کہ سنگر جو ہوتا ہے اس کو لوگ چونکہ فرنٹ لائن سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی نظر میں ہوتا ہے اچھا یار نصیب لال کا گانا ہے, یا نور جہاں کا گانا ہے, یہ مہندی حسن کا گانا ہے, یہ رفیع صاحب کا گانا ہے. اس گانے میں بھی یہ سیم لائک ہوا, لوگ شاعر کو دیکھ نہیں رہے ہوتے, اور جو کمپوزر ہوتا ہے جو کمپوز کر رہا ہوتا ہے اس کی ٹیون بنا رہا ہے اس کو بھی نہیں دیکھ رہے ہوتے. حالانکہ دیکھا جائے تو ملکیت جو ہوتی ہے وہ تو شاعر کی ہے, جس نے سوچا ہے یا جس نے ٹیون بنائی ہے اس کے ہیں. یہ تو صرف ایک قسم کا کہہ لیں کہ بس ان کی آواز ہے, اس کو پریفر ہم کرتے ہیں کہ یہ چیزیں اس طرح سے چل رہی ہوتی ہیں. ادروائز جہاں تک بلندیوں پہ جانے کی بات ہے تو یار یہ زمین سے زیادہ بلندی کہاں پہ مل سکتی ہے انسان کو. ہم سب اسی کے ہیں, اور ویسے بھی میں کہتا ہوں کہ وہ امبراں دا واسی سی تے میں دھرتی دا راکھا, ہیرا جیو جیون جوگا کی کن پیار نے باندھا. تو یہ باقی جو ہمارے گلوکار تھے ان کو چاہیے تھا کہ یہ باقاعدہ اس کا انٹروڈکشن دیتے, وہاں پہ ان کا فرض بنتا تھا. اس حوالے سے انہوں نے یہ کام نہیں کیا. اب ان کو کیا, ان کو نیگلیجنسی کہیں ان کی, یا ان کی اس لحاظ سے غفلت کہیں, واٹ ایور جو بھی کہہ لیں, لیکن یہ آپ کی بات درست ہے کہ جس طرح سے ان کو فیم ملی ہے اس طرح سے شاعر کو فیم نہیں ملتی. یہ ٹھیک ہے بات آپ کی. عمران اسماعیل صاحب نے گانا گایا, ان کو گورنری کراچی کی دے دی گئی, آپ نے لکھا آپ کو کچھ بھی نہیں ملا. اتنی سادگی کیوں؟ بھائی اس ملک میں زندہ ہیں یہی کافی ہے, گورنری کیا کرنی ہے. اور ویسے بھی وہ کہتے ہیں نا, جڈے وڈے سے روڈیاں وڈیاں پیڑاں, یہ چھوٹا سارا ہے, اس کو چھوٹا ہی رہنے دے تو اچھا ہے. ورنہ پھر دردیں بھی اتنی بڑی ہو جاتی ہیں. میں اس میں سیٹسفائیڈ ہوں, مجھے نہیں چاہیے کچھ بھی ان چیزوں سے. ہاں کبھی کبھی یہ ضرور ہے کہ پارٹی کو ریکگنائزیشن دینی چاہیے, وہ لیٹر ایشو ہونا چاہیے تھا, وہ انہوں نے نہیں کیا. تو چونکہ مجھے اس سے اتنا ہے بھی نہیں, اس لیے کبھی میں نے کہا بھی نہیں. لیکن یہ ضرور کہوں گا اپنے وزیر اعظم صاحب سے بھی کہ ان کو بھی چاہیے کہ ان چیزوں کے اوپر تھوڑا سا دیکھیں کہ جڑے اولے دے وسنیک نے وہ مطلب پردہ پوش جو ہو گئے ہیں وہ کیوں ہیں. جو چیز سامنے نظر آ رہی ہوتی ہے کیا وہی ہے حقیقت ہے, یا پس پردہ بھی کچھ ہے. تو وہ پس پردہ جو ہے اگر وہ ان کے نظر اس تک جائے گی تو زیادہ بہتر ہوگا. چلے میری طرف تو نہ دیکھیں, بہت ساری عوام ایسی ہے جو اس چیز کی منتظر ہے, جو بالکل ہی ان کے سامنے سے پردہ پوش ہو گئی ہے کہ وہ ان کو نظر آئے, ان کے لیے ان کے مسائل حل کریں, اس ملک کو آگے لے کے جائیں, اور سارے لوگ مل کے ہم اس پاکستان کو ایک فیملی بنائیں. کیونکہ ہمارا ملک ایک فیملی, ایک گھر ہے, اور گھروں میں ہمیشہ فیملیز رہتی ہیں, لیکن یہاں پہ انفارچونیٹلی آپ کے سامنے ہی ہے, کوئی اپنا ادھر کو جا رہا ہے, کوئی ادھر کو جا رہا ہے, کوئی فیملی وائز کا سسٹم ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی صاحب اقتدار بن گیا ہے, کوئی بیچارہ غلام بن گیا ہے, کوئی
کچھ ہو گیا ہے، کوئی کچھ ہو گیا ہے. ہاں ان چیزوں پہ جو طبقاتی تفریق ہے اس کے اوپر غور کریں. اس کا ملک کو فیملی بنائیں تاکہ یہ لوگوں کو احساس ہو تحفظ کا. یہاں پہ بہت سے لوگ ایسے ہیں، میں نے بحیثیت وکیل یہ بات کروں گا کہ جو ریاست سے مایوس ہیں. ریاست ان کو رسپونڈ نہیں کر رہی، اسٹیٹ جس طرح ان کا حق بنتا تھا وہ ایسا نہیں ہوا. یہاں پہ کچھ اپرچونسٹ جو ہیں وہ آگے سے چلے جاتے ہیں، اور جو جینون لوگ ہیں بیچارے آج بھی وہ حالات کی چکی میں پس رہے ہیں. میری ان سے ریکویسٹ ہوگی کہ ان لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کریں، کیونکہ پاکستان میں یہ حال ہو گیا ہے. چاواں دے سامان بڑے نے، دکھیے پھر انسان بڑے نے، ہسنا بھی ہے ڈاڈا اوکھا، رویاں بھی نقصان بڑے نے. تو یہ حال ہو گیا تو کیا کریں پھر. اکثر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے بیچارے دکھوں میں، پرابلم میں. اور ایون آج کل تو ایک بہت بڑی عجیب سی بات سامنے آئی ہے کہ جس کو کوئی بھی ایون اپیرنٹلی دکھ نہیں ہے وہ بھی ٹینشن کا شکار ہے. میں اس کو ایک شعر میں آپ کو کہہ دیتا ہوں کہ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ کوئی پھر بھی دل نو سکھ نہیں کوئی. یہ حالات جو ہیں ان کے اوپر خان صاحب کو اور جو حلقہ ہمارا جو ارباب اختیار ہیں اس کو دیکھنا چاہیے کہ اس گھر کو گھر بنا لیں. ابھی ہمارے پاس وقت ہے، اس سے پہلے کہ یہ وقت گزر جائے. اچھا جیسا اردو ہماری قومی زبان ہے تو شاعری پنجابی میں کیوں کہ ماشاء اللہ سے آپ وکیل ہیں تو آپ کو تو اس طرف غور کرنا چاہیے تھا. سر بات یہ ہے کہ پنجابی زبان جو ہے وہ میری اپنی زبان ہے. باقی زبانیں جو ہیں وہ مجھے اگر آتی ہیں تو وہ میرے لیے کوئی فخر کی بات ہو سکتی ہے، اعزاز کی بات ہو سکتی ہے. لیکن میں چونکہ پنجابی جو ہے یہ اس میں کہہ سکتا ہوں میں اہل زبان ہوں. باقی زبان دانی ہو سکتی ہے، اردو یا انگلش یا یہ جو ہم روجہ چیزیں ہیں. لیکن مجھے زبان اگر کوئی آتی ہے تھوڑی بہت جتنی بھی آتی ہے وہ میری اپنی زبان یا پنجابی ہے. ٹھیک ہے میں پنجاب دا پتر ہاں، پنجابی میری بولی ہے، اس لیے میں زیادہ کمفرٹ فیل کرتا ہوں اس میں کہ یہی زبان میری اپنی ہے اس حوالے سے، اور مجھے یہی آتی ہے اس لیے میں یہی سے بولنا چاہتا ہوں. اور میں ہمیشہ سے اپنے تمام جو ہے نا جاننے والے، ملنے والے، ایون آج آپ کے چینل کی وساطت سے جتنے مجھے لوگ دیکھ رہے ہیں اگر وہ پنجاب کے ہیں تو ان کو خصوصاً کہوں گا، اور اگر دوسری زبانوں سے یا دوسرے صوبوں سے یا دوسری کلچر کے لوگ ہیں تو ان کو ایک ہی میرا پیغام ہے کہ خدا را جو بھی آپ کی زبان اپنی ہے نا اس کے اوپر توجہ دیں. یہ زبانیں آج کل بڑا پرابلم ہے، مرنا شروع ہو گئی ہیں. تو پنجاب میں خصوصاً جو صورتحال ہے وہ بڑی ہی تھوڑی نا وہ میزریبل ہو گئی ہے. تو اپنی زبان بولیں، اس پہ فخر کریں، کیونکہ کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی کے کپڑے پہن کے خوبصورت لگیں. آپ اپنے ہی لباس میں اچھے لگتے ہیں، اس لیے آپ اپنی روایات کو دیکھیں، اپنی زبان کو دیکھیں اور اسی کو جو ہے نا اس کی ترویج کریں اور اس کو بولنے میں فخر محسوس کریں، شرمندگی محسوس نہ کریں. باقی اردو بولیں، انگلش بولیں اور جتنی زبانیں آتی ہیں بولیں صحیح بولیں، وہ فخر ہے، لیکن اپنی زبان نہ بولیں. دیکھو پکی ویخ کے کچی نہیں ٹائی دی. ٹھیک ہے یہ ہماری چاہے کچی ہے یا پکی ہے جو بھی ہے یہ ہماری ہے، مجھے اس پہ فخر ہے. اسی لیے میں نے میری جو کتابیں ہیں یا میں جو زیادہ تر لکھتا ہوں وہ پنجابی میں لکھتا ہوں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے کسی سے کوئی نفرت ہے یا کسی سے کوئی تعصب ہے یا کہ جان بوجھ کے نہیں. اور ویسے بھی اردو میں نے لکھا ہے، میری زندگی آواز دے بک تھی، وہ پتہ نہیں اللہ کا کوئی بندہ لے گیا، واپس ہی نہیں کر کے گیا. وہ چھپنے سے پہلے ہی بیچاری اپنی موت آپ مر گئی ہے شاید. اب دیکھتے ہیں اس کا کیا بنتا ہے. تو یہ ایسے معاملے نہیں ہیں. ابھی یہ تبدیلی آئی بھی تو اردو میں تھا نا، اس لیے ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. وہ ہم زبانیں ساری اپنی ہیں، لیکن مجھے فخر ہے پنجابی ہونے پر اور پنجابی زبان پہ، یہ کیونکہ میری اپنی ہے، باقی مجھے اس طرح سے نہیں آتی. اچھا ہیرا صاحب آپ کی دونوں کتابیں جو ایک تو 1997 میں پبلش ہوئی، دوسری 99 میں ہوئی، تقریباً 20 سے 21 سال ہو گئے. اس کے بعد آپ کی کوئی کتابیں منظر عام پہ نہیں، کیا وجہ؟ اس کی یہ وجہ تھی کہ وہ فیصل کہتے ہیں نا تجھ سے بھی دل فریب ہے غم روزگار کے. ابھی روزگار کے مسائل آ گئے، فیملی وائز ہو گئی، شادی ہو گئی، بچے معاملات اور ہو گئے. اس میں پھر کتابیں تو واقعی نہیں آئیں، لیکن یہ ہے کہ ایک اس کا آلٹرنیٹ تھا گیت نگاری، نغمہ نگاری، لیریسسٹ ہونا. میں نے پھر وہ کرنا شروع کر دیا. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ آپ تھوڑا کرتے ہو، آپ کے جذبات عوام تک پہنچ جاتے ہیں. اگر ٹیلی کریں تو لائک کر لیتے ہیں. باقی جو ہے آج کل
किताबें जो हैं और जो हमारे मुसन्नफ़ीन हैं, अदीब हैं, दानश्वर हैं, उनके साथ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि बेचारे बड़ी मुश्किल से किताब लिखनी होती है। ये आसान काम नहीं होता, चाहे कोई अफसाना निगार है, चाहे कोई शायर है, चाहे नावलिस्ट है, आसान नहीं होता। लेकिन यहाँ पे किताब पढ़ने वाला तबका नहीं रहा, उस वजह से ये बड़ी प्रॉब्लम आ रही हैं। यहाँ पे सिर्फ वो किताबें पढ़ी जा रही हैं जो यहाँ तो सिलेबस का हिस्सा है, या वहाँ से किसी को बूस्ट मिला है तो वो उसकी जनाब वो अफसाने ले आए हैं, उसकी शायरी की किताब ले आए हैं, वो इस तरह से है। और यहाँ का आज का जो शायर और ये बाकी लोग हैं बेचारे अदीब, इनका ये हाल हो चुका है कि बेचारे बड़ी मुश्किल से किताब लिखते हैं, उससे ज़्यादा मुश्किल से फिर वो उसको छपवाते हैं, और उससे ज़्यादा मुश्किल मैं उसको समझता हूँ मिज़रेबल कंडीशन होती है, वो तकसीम करते हैं। और सबसे जो जिस चीज़ पे मुझे दुख होता है, किताब फ्री में दे रहे होते हैं और साथ कह रहे होते हैं यार इन्हों पढ़ी ज़रूर। अब इस चीज़ पे सबसे ज़्यादा मुझे तकलीफ़ होती है कि यार वो आप ये कह रहे हो कि आपने एक काम किया और फिर रिक्वेस्ट कर रहे हो कि आप इसको प्लीज़ पढ़िएगा। तो ये कारी की जब तक कारी का ये हाल हो गया तो इस ऐसे हालात में कौन फिर इस तरफ तवज्जो देगा और ये करेगा। ये नहीं है कि लोगों ने छोड़ दिया, अभी भी पब्लिश होती हैं, लेकिन वो पे बैक नहीं हो रहा। जो लोग जैसे पब्लिशर है वो कमा जाता है, उसको गा के लोग कमा जाते हैं, वो बेचारा जो पीछे क्रिएटर होता है एक चीज़ का, वो बहुत पीछे धकेल दिया गया है। लॉज मुल्क में नहीं है, उसकी कोई प्रोटेक्शन नहीं है, इसीलिए जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो सारी पाकिस्तान की ज़ाया हो रही है। और यहाँ पे इसीलिए मैं कहूँगा कि आजकल जो है ना, जो 2 नंबर किस्म के चोर किस्म के ऐसे लोग मशहूर हैं, और बाकी जो जेन्युइन लोग हैं वो बेचारे यहाँ इज़्ज़त के लिए खामोश हैं, यहाँ उनको खामोश ही करवा दिया गया है। ये सूरत हाल चल रही है। इसलिए ये भी कुछ वजूहात थी किताबें ना छपने की, लेकिन ये है कि मैं लिख रहा हूँ और भी छपेंगी इंशाल्लाह किताबें भी, चाहे मुझे फिर तरले करके पढ़ानी पड़े आपसे भी, मियाँ साहब हाथ जोड़े ने मेरी किताब पढ़े हो जे। अच्छा मनोहर भाई, माशा से आपकी जो दोनों किताबें हैं मैंने पढ़ी हैं, बड़ी उम्दा उसमें शायरी है, हमारे देखने वालों की नज़र भी कुछ शायरी कीजिए अपनी। ये तो बड़ा मुश्किल सा काम आपने बता दिया है। किस किस्म की शायरी आप लाइक करते हैं? यकीनन जैसे कहते हैं ना कि पंजाबी हो तो पंजाबी ना बोले, तो जब देखने वाले पंजाबी भी शामिल होने में, तो पंजाबी शायरी कोई बेहतरीन सी जो आपकी नज़र में बड़ी बेहतरीन आपको लगती है वो वाली? देखिए, शायर जो होता है ना, उसकी जितनी भी शायरी होती है वो उसको अपनी औलाद जैसी होती है, और इस वजह से वो ये नहीं हम कह सकते जी आ शेर चंगा है तो आ शेर मंदा है। ठीक है, वो जो भी है वो होती है। चलिए फिर वो जैसे अभी आपने कहा कि जो शायर के लिए उसकी शायरी औलाद जैसी होती है, तो फिर अपनी औलाद में से कोई गज़ल बेटी सुना दें। अच्छा, गज़ल बेटी सुना दे। तो नज़म बेटा ना सुना दे। लेकिन इसी हवाले से फिर मैं सोच रहा हूँ कि वाइफ किसको कहेंगे। ये तो आज एक नई बहस छिड़ गई है। आप देखते हैं मियाँ साहब, आपने गज़ल बेटी, नज़म बेटा, और फिर कोई वाइफ वगैरह तो वैसे ही नाराज़ हो जाएंगी कि मेरा कोई मुकाम ही नहीं है। तो आपको मैं कुछ सुनाता हूँ, 2-4 शेर ही सुनाता हूँ। दिल दे तारे मोड़ देंगा, सुपने सारे रोड़ देंगा। क्या बात, क्या बात। दिल दे तारे मोड़ देंगा, सुपने सारे रोड़ देंगा, पत्थरां नूं मैं सद लिया है, सारे शीशे तोड़ देंगा। क्या बात, क्या बात। अब ये ना कहिएगा कि आपने मुझे कुछ कहा है। बड़ी बात। लगता है कि मेरे वांगू ओदे नाल भी होई है। गज़ल के चंद शेर हैं। लगता है कि मेरे वांगू ओदे नाल भी होई है, उस भी मिट्टी आसां दी अज हंजुआं दे नाल गोई है। ते दसदे ने पे भेत ओदा भी सुजे छप्पर नैना दे। दसदे पे ने पे भेत ओदा भी सुजे छप्पर नैना दे, खुल के चली पिछली राती कलम कली रोई है। ते रख लई लाज अना दी आपां छड्ड के ओदी महफल नूं, रख लई लाज अना दी आपां छड्ड के ओदी महफल नूं, भावें परत हयाती सारी सूलां विच परोई है। ते पुछो रल समुंदरों सब्बे, पुछो रल समुंदरों सब्बे क्यों है चुप चपीता है, अध वाटे कोई साडे वांगू
ਇਹਦੀ ਆਸ ਵੀ ਮੋਈ ਏ, ਵਾਹ ਬੜੀ ਬਾਤ ਬੜੀ ਅੱਧ ਵਾਟੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਇਹਦੀ ਆਸ ਇਹਦੀ ਆਸ ਵੀ ਮੋਈ ਏ, ਤੇ ਸਭ ਸਿਆਣੇ ਮਤੀ ਦਿੰਦੇ ਮੁੜ ਮੁੜ ਇਹੋ ਹੀਰਾ ਜੀ। ਵਾਹ ਸਭ ਸਿਆਣੇ ਮਤੀ ਦਿੰਦੇ ਮੁੜ ਮੁੜ ਇਹੋ ਹੀਰਾ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਵਸਾਰ ਹੀ ਛੱਡੋ ਤੁਸਾਂ ਲਈ ਜੋ ਕੋਈ ਏ। ਵਾਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗੂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਈ ਏ, ਉਸ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਆਸਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੋਈ ਏ। अच्छा, एक परसेप्शन आम सा कि शायरी तब आती है जब बंदे को दिल की चोट लगी होती है या उसने कोई इश्क विश्क किया होता है। आपने भी ऐसा कोई इश्क विश्क किया या कि बस ऐसे ही शायरी शुरू कर दी? मियाँ सब शायरी मैंने पहले शुरू कर दी थी, चोटें बाद में लगी हैं। ठीक है ना। और इस वजह से मुझे बड़ी जो है ना वो तकलीफ़ भी होती रही है कि जब मैं 19 साल का था मेरी फ़र्स्ट बुक पब्लिश हो गई थी, 3rd ईयर का मैं स्टूडेंट था नारोवाल कॉलेज में। उस वजह से फिर ये हुआ कि जितने भी थे ना हमारे दोस्त अहबाब या जो मेरे हम उम्र लोग थे वो यही समझते रहे, और ख़ुसूसन ख़वातीन भी यही समझती रही कि बेचारा पहले ही फटा रहे। और मुझे किसी ने फिर मुँह ही नहीं लगाया। उसका बड़ा मुझे दुख हुआ आज तक कि ये शायरी ने तो मेरी वो पूरी जवानी ही ख़राब कर दी। वो जो इंसान गलतियाँ करता है, ख़ताएँ करता है, थोड़ी वो शरारतें ये वो सारा ख़त्म हो गया। लेकिन ये है कि फिर वो एक जज्बा होता था कि यार नहीं मोहब्बत होनी चाहिए। कुछ फिल्में भी बड़ी मैं देखता था, गाने बड़े सुनता था। फिर वो जब एक मोहब्बत हुई फिर उसने मुझे काफ़ी जो है ना तिगनी का नाच नचाया, तो बड़ा अच्छा रहा। बहुत अल्लाह का शुक्र है वो मुझे नहीं मिले, वरना उसके बाद मेरे साथ और ज़्यादा बुरा होता। अच्छा नवर भाई, माशाल्लाह से बहुत सी फिल्मों के लिए, पाकिस्तानी और इंडियन फिल्मों के लिए आपने गाने लिखे। अब तक कितनी फिल्मों के लिए गाने लिख चुके हुए हैं? तो चंद एक फिल्मों के लिए बस, वो 2-4 फिल्में होंगी, ज़्यादा नहीं। तो वो अभी पिछले दिनों में ये थी, क्या नाम था उसका, चले थे साथ शायद, जलेबी फ़िल्म थी। इस किस्म की 1-2 फिल्में और हैं बस। कुछ अभी कर रहे हैं, वो अभी आएंगे गाने, अभी वो रिलीज़ नहीं है। और इससे पहले ये बताना भी अच्छी बात नहीं है। वो थोड़ा सा आप भी और मेरे जो देखने वाले हैं और जो चाहने वाले हैं वो भी थोड़ा वेट करें। इंशाल्लाह मायूस नहीं करेंगे। अगर कोशिश मेरी यही होती है कि अच्छे से अच्छी चीज़, थोड़ा डिफरेंट चीज़ हो, थोड़े मज़े की चीज़ें हों, और थोड़े से और किस्म के मतलब हॉरिज़न खोले जाएँ पोइट्री में भी, और एज ए लिरिसिस्ट भी, गीत निगारी में भी थोड़ा मुख्तलिफ़ चीज़ें आएँ। तो इस हवाले से अल्लाह का शुक्र है हम करते रहते हैं और होता रहता है। और आज जिस तरह से लोग मुझे चाहते हैं, प्यार करते हैं, मेरे लिए ये बड़ी ऑनर की बात है। मेरे गीत पसंद करते हैं, क्योंकि ये ऐसी मार्केट है, अगर आपका गीत नहीं चल रहा ना तो नेक्स्ट आपको कोई नहीं कहता लिखें। और यही सेम लाइक बुक्स में होता है कि कभी भी ये भी होता है कि आपको पजीराई मिल रही हो तो आप लिख रहे होते हैं किताबें, और से बिक रही होती हैं। तो अगर ये नहीं हो रहा होता तो फिर नहीं हो रहा होता। लिहाजा जो गीत हैं वो लोग सुन रहे हैं मेरे, मुझे भी अच्छा लग रहा होता है, उन्हें भी अच्छा लग रहा होता है। मुझे ये खुशी हो रही होती है कि मेरी फीलिंग्स और इनकी फीलिंग्स एक जैसी हैं। आम आदमी बन के रहना जो वो उसका एक अपना मज़ा है। तो अपनी कौम के साथ हूँ, मैं भी अपने अवाम के साथ हूँ, मैं इनमें से हूँ, ये मुझ में से हैं, और इसी पे मुझे फ़ख्र है। पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र है, पंजाबी होने पे फ़ख्र है, और बाकी चीज़ें तो हमारे इंशाल्लाह ये फैमिली है। हम इसको एक दिन, मेरा ख्वाब भी ये है कि ये मुल्क एक फ़ैमिली की तरह रहे, हम एक दूसरे के साथ यूं ही रहें जैसे भाई रहते हैं, और कोई फ़र्क ना हो। हमारे गांव में भी बड़ा मज़े के थे। मैं इवन मैट्रिक का था तो मुझे ये नहीं पता होता था कि ये मेरे गली मोहल्ले वाले हैं, मुझे ये पता ये सारे ही अपने हैं। और बाद में वो जब वो फैंटसीज़ ख़त्म हुई फिर मुझे एहसास हुआ नहीं यार, ये तो जो पहले जिसको मैं दादी कहता था ये भी कोई और हैं, ये चाचे ताए भी सन, मेरे सारे उम्र तो हम गाँव में यही कहते आते हैं। इवन मैं उनकी हंडिया वगैरह भी जाके उनका दूध भी पिया आता था बलनी में से, ये भी मेरे हालात रहते थे। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि नहीं, थोड़ा ये और है। मुझे तो बस तकलीफ़ हुई थी उस वक्त, लेकिन आज भी मेरे साथ वैसे ही हैं, मैं भी उनके साथ वैसे ही हूँ। बड़ा खुशी की है। अच्छा हीरा साहब, इमरान इस्माइल ने आपका लिखा हुआ गाना रोक सको तो रोक लो, तब्दीली आई रे गाया, फेमस हुए, गवर्नर कराची भी बन गए। गवर्नर बनने के बाद उन्होंने आपको याद रखा या कि भूल गए? देखें, ये तो नहीं कहा जा सकता कि वो भूल गए। आपको पता है गवर्नर होना एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है, उसमें उनके साथ
پورا صوبے کو دیکھنا اور اس کے معاملات سارے کرنے، وہ اس میں مصروف ہیں، لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے وہ بھول ہی گئے ہوں گے۔ ہاں کبھی دعوت شاوت نہیں دی انہوں نے، کبھی رابطہ شابطہ نہیں کیا، یہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن وہ جہاں بھی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ وہ اپنی جو ڈیوٹیز ہیں وہ اچھے سے سر انجام دیں، اور اس جو ہمارے سندھی بھائی ہیں ان کے لیے جو بیسٹ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ اچھا، ابرار بھی کہتے تھے نا جی کہ وہ IMF سے قرضہ لے کر اور انگلستان گھماؤں گا، تو آپ کو بھی انگلستان گھمانے کا کبھی انہوں نے کہا؟ بھائی بات یہ ہے کہ قرضے کے پیسوں سے میں کہیں بھی نہیں جانا چاہتا۔ ٹھیک ہے نا، ہم تو قرض اتارو ملک سواروں کے حق میں ہیں، تو لینے کے حق میں نہیں ہے قرض، کیونکہ قرض جو ایسی چیز ہے کہ جس سے قوموں کے سر جھکتے ہیں، بلند نہیں ہوتے۔ اس لیے انہیں بھی ویسے قرضہ نہیں ملا، ابرار صاحب کو بھی، ابرار بھائی نے کبھی قرضہ لیا بھی نہیں، اللہ کا بڑا شکر ہے، وہ بھی کبھی مقروض نہیں ہوئے۔ ہاں ان کے اوپر ایک قرض ضرور ہے، وہ مجھ پہ بھی ہے کہ لوگوں کی محبتوں کا قرض ہے، اس کے وہ بھی مقروض ہیں پوری ورلڈ کے، خصوصاً پاکستانی عوام کے، اور میں بھی مقروض ہوں ان کی محبتوں کا۔ اب اس قرضے سے اگر ہم گھوم سکتے ہیں تو خوب گھومیں گے۔ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے ہیرا صاحب آپ کو کیا پیغام؟ میرا ان کے لیے ایک ہی پیغام ہے کہ زندگی اچھی گزرتی ہے اگر ایک دوسرے کا خیال کریں، ایک دوسرے سے محبت کریں، ایک دوسرے کا احساس کریں، اور جو خود کے لیے وہ پسند کرتے ہیں، کوئی بھی شخص کرتا ہے پسند کسی دوسرے کے لیے، وہی اپنے لیے ہونا چاہیے۔ اگر میں خود کے لیے ایک چیز پسند کر رہا ہوں تو مجھے وہی آپ کے لیے کرنی چاہیے۔ اگر ایک چیز کو میں ڈس لائک کرتا ہوں کہ یہ میرے لیے اچھی نہیں ہے، تو پھر وہ میاں صاحب کے لیے بھی اچھی نہیں ہے، وہ پھر میری نظر میں پورے پاکستان کے لیے اچھی نہیں ہے۔ اس لیے میں یہی کہوں گا کہ محبت احساس کے رشتوں میں بندھیں، اور کبھی بھی دوسرے کے لیے وہ چیز پسند نہ کریں جو آپ خود کے لیے نہیں کرتے۔ بالکل ناظرین، آپ نے پیغام سنا کہ جو چیز آپ خود پسند کرتے ہیں اپنے لیے، وہی آپ دوسروں کے لیے پسند کریں، تو یہ ہمارا ملک، ہمارے لوگ، ہمارے خاندان جنت کا ایک ٹکڑا بن جائیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔ اپنے میزبان میاں محمد راشد ایڈوکیٹ کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔